मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु। इससे पहले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक के इजाज़ात बयान किए गए। आज भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक के इजाज़ात और कमालात बयान किए जाएंगे। सैयदना जलील रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं, एक जंग में मैं सैयदुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। मेरा घोड़ा जो कि नहायत ही मरील और कमज़ोर था, जिसकी वजह से मैं सबसे पीछे रह गया। अचानक पीछे से हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अपनी छड़ी मुबारक से उस घोड़े को तेज़ किया। तो वैसा तेज़ हुआ कि मैं लगाम खींच कर थक गया। वो रुकता ही नहीं था, हत्ता कि सबसे आगे गुजर गया। सैयदना बशीर बिन माविया फरमाते हैं, मैं अपने बाप के साथ दरबार रिसालत में हाजिर हुआ। हजूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सर पर हाथ मुबारक फेरा और दुआ फरमाई, जिससे मेरा चेहरा रोशन हो गया और मेरी ये हालत हो गई कि जिस चीज़ को हाथ लगाऊं वही दुरुस्त हो जाए। सैयदना मोहम्मद बिन साले रावी हैं कि महारिब का वाक़ दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुआ। उस वक़्त में हज़रत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चेहरे पर दस्त मुबारक फेरा, वो रोशन और चमकदार हो गया। सैयदना हमाम बिन सादी यमन से हाजिर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कुआं खोदा है और उसका पानी कड़वा है। ये सुनकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन में पानी का तबर्रुक दिया और फरमाया, जाकर उस पानी को कुएं में डाल दो। मैं ले जाकर पानी उसने कुएं में डाल दिया तो वो कुआं सारे यमन के कुओं से मीठा हो गया। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल सल्लम, मैं आपसे हदीस मुबारक सुनता हूँ लेकिन भूल जाता हूँ। ये सुनकर नबी रहमत शफीक उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा अपनी चादर फैलाओ। मैंने चादर फैला दी तो शायद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्त मुबारक इस चादर पर कुछ डाल दिया और फरमाया, अबू हुरैरा इसे उठाओ और सीने से लगा लो। मैंने ऐसा ही किया, इसके बाद मुझे कोई चीज़ नहीं भूली। सैयदना मोहम्मद बिन अनस के वालिद माजिद बयान करते हैं, जब सैयद अलैहि मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, मैं उस वक्त 2 हफ्ते का था, तो मुझे उठाकर शायद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अक़दस में ले गए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सर पर दस्त शफ़क़त फेरा और मेरे वर्षा को फरमाया, मेरा नाम मेरे नाम पर रख लो, लेकिन कुनियत पर कुनियत न रखो। जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल वदा किया, मैं उस वक्त 10 साल का था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला फरमाते, मेरे वालिद माजिद ने काफ़ी उम्र पाई, यहाँ तक कि सर के बाल सारे सफ़ेद हो गए, मगर जहाँ तक उनके बचपन में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सर पर दस्ते मुबारक फेरा था, तो सर के उतने हिस्से में कोई बाल सफ़ेद हुआ ना ही दाढ़ी का। सैयदना उमर बिन सालिब जहनी रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं कि मैंने सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और इस्लाम कबूल किया, तो हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सर और चेहरे पर दस्त शफ़क़त फेरा। और जब हज़रत उमर बिन सालिब का विसाल हुआ, उनकी उम्र शरीफ 100 साल थी, मगर सर और दाढ़ी को उस हिस्से से जहाँ दस्ते मुबारक छुआ था एक बाल भी सफ़ेद न हुआ। सैयदना उत्बा बिन फरकत सलमी की 4 बीवियाँ थी और वो आपस में शौकनपन की बिना पर अच्छी से अच्छी खुशबू लगाती, लेकिन जब खामद हज़रत उत्बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर तशरीफ़ लाते तो सब खुशबुएँ मात हो जाती। हज़रत उत्बा की खुशबू ही गालिब रहती, हालांकि आप कभी खुशबू नहीं लगाया करते थे, बल्कि जब हज़रत उत्बा बाहर निकलते लोग आपस में बातें करते कि हमने कभी ऐसी खुशबू नहीं देखी जैसे कि हज़रत उत्बा रज़ी अल्लाह ताला के जिस्म से आती है। एक दिन 4 बीवियाँ जमा हो गईं, इस्तग़फ़ार करती है कि आपसे ऐसी खुशबू आती है जिससे हम सब एक मात की खुशबुएँ मात हो जाती हैं। हम हर रोज़ नई से नई खुशबू लगाती हैं, लेकिन जब आपके सामने आती हैं तो सारी खुशबुएँ मात हो जाती हैं, हालांकि आप खुशबू नहीं लगाते। तो हज़रत उत्बा सहाबी रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, मुझे एक दफ़ा पित्त के दाने निकल आए जो बहुत तकलीफ़ देते। मैंने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की तो हुज़ूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमीज़ उतारो। मैं बैठ गया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कमर पर हाथ फेरा
اس دن سے لے کر آج تک ایسی خوشبوئیں ہوتی ہیں مجھے کبھی کا خوشبو لگانے کی نوبت ہی نہیں آئی۔ حضرت فراس کو سر درد ہو گیا، ان کا باپ لے کر دربار رسالت میں حاضر ہو گیا۔ والی امت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشانی پر دونوں آنکھوں کے درمیان دست مبارک سے چٹکی بھری، جس کی برکت سے حضرت فراج پیشانی اس کے بال نکل آئے اور سر درد ختم ہو گیا۔ رابی ابو طفیل فرماتے ہیں میں نے وہ بال دیکھے ہیں جیسے سے کے بال ہوتے ہیں، اور پھر جب ہراورا کے خارجیوں نے سید حضرت علی کرم اللہ کے خلاف خروج کیا تو فراس نے بھی ان خارجیوں کا ساتھ دینا چاہا، تو فراس کے باپ نے اسے باندھ دیا اور اس کی پیشانی سے وہ برکت والے بال گر گئے۔ یہ فراس کو ناگوار گزرے تو اسے کہا کہ یہ تیرے ارادے خارجیوں کا ساتھ دینے کی وجہ شامت ہے، وہ یادگار بال گر گئے ہیں۔ دوسری روایت ہے کہ فراس کی پیشانی پر بال مبارک نکل آئے۔ جب خارجیوں کا زمانہ آیا تو فراس نے ارادہ کیا کہ خارجیوں کا ساتھ دے، اس سے وہ ارادہ سے برکت والے بال گر گئے۔ دوستوں نے سمجھایا تو دیکھتا نہیں کہ وہ برکت والے یادگار و بال پیشانی سے گر گئے ہیں، تو حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف خارجیوں کا ساتھ دیتا ہے، یہ ان کا اس نے سچی توبہ کر لی اور اللہ تعالی نے فراس کو دوبارہ پیشانی پر بال عطا فرما دیے۔ خارجی وہ لوگ ہیں جو کہ صحابہ کرام کی حمایت میں بہت سرگرم رہتے ہیں، مگر مولا علی شیر خدا اور ان کی اولاد پاک کے ساتھ بغض رکھتے ہیں۔ اگر سیاسی طور پر آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں کچھ کہنا پڑے تو بجائے آل کے لفظ کے اہل بیت استعمال کرتے ہیں، اور اہل بیت سے مراد ازواج مطہرات لیتے ہیں، نہ کہ سید النساء فاطمہ الزہرا کی اولاد پاک۔ اللہ تعالیٰ جل جلالہ ایمان والوں کے ان کے شر سے محفوظ رکھے۔ اور خارجی لوگ ہر زمانہ میں رنگ بدل کر سامنے آئے، ان کو بہت بڑی پریشانی یہ تھی، بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ کافروں اور بتوں والی آیات کو پڑھ کر نبیوں ولیوں کی شان میں نکتہ چینی کرتے ہیں۔ اس لیے سیدنا عمر بن عبدالعزیز صحابی رضی اللہ عنہ خارجیوں کو ساری خدائی سے بدترین جانتے تھے، یعنی سیدنا عبداللہ بن عمر صحابی رضی اللہ خارجیوں کی ساری خدائی سے بدترین مخلوق جانتے تھے، اور ان کی نماز و روزوں اور دینی کاموں کو وقت نہیں دیتے تھے، کیونکہ جب عقائد ہی درست نہیں تو مال کس گنتی شمار میں ہے۔ فرمایا کرتے تھے کہ اس لیے بدترین مخلوق ہیں کہ یہ لوگ ان آیات کو جو کافروں کے بارے میں نازل ہوئی ایمان والے نبیوں اور ولیوں پر چسپاں کرتے ہیں۔ ارشاد گرامی ہے کسی باز یا کسی فرقہ باز ملاؤں کا نہیں ہے، بلکہ ایک جلیل القدر اور مجتہد صحابی کا ہے۔ پھر یہ کہ یہ قول مبارک کسی باز کی کتاب یا کسی غیر معتبر رسالے سے نہیں لیا گیا، بلکہ یہ ارشاد مبارک اس کتاب سے ہے جو کہ حدیث پاک کی طبقہ اولا کی کتاب ہے، اور جس کی کتاب مبارک کا درجہ قرآن مجید کے بعد سب کتابوں سے اونچا ہے، یعنی بخاری شریف۔ اس ارشاد گرامی سے دو فائدے حاصل ہوئے۔ ایک یہ کہ جو شخص قرآن پاک کے آیات مبارکہ پڑھ کر کہے کہ نبی ولی کچھ نہیں کر سکتے، نفع نقصان نہیں دے سکتے، نبیوں ولیوں کے اختیار میں کچھ نہیں، ایسا شخص اگرچہ روزانہ 10 نمازیں پڑھے، سارا سال روزے رکھے، تسبیح پھیرے، ایسا شخص اللہ والوں کی جماعت سے ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ پکا خارجی اور بد مذہب ہے۔ دوسرا فائدہ ہمیں یہ ملا کہ ایسا شخص کتنا بڑا عالم فاضل ہو، ان گنت کتابوں کا مصنف بن جائے، اللہ والوں کی جماعت کے کسی ادنا فرد کے برابر نہیں ہو سکتا، کیونکہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ایسے کو یعنی ساری خدائی سے بدترین جانتے ہیں۔ نیز سیدنا ابن عمر صحابی نے ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، جس سے ہم اپنے بیگانی کی آسانی سے پہچان کر سکتے ہیں کہ وہ یہ کہے کہ نبی ولی کچھ نہیں کر سکتے، ان کے اختیارات میں کچھ نہیں ہے، وہ بیگانہ ہے، وہ خارجی ہے، ایسا شخص ہرگز سنی نہیں ہو سکتا۔ اگر فراس کا وہ انعام جو شاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے عنایت ہوا وہ اگر خارجیوں کا ساتھ دینے کی وجہ سے چھن سکتا ہے تو خارجیوں کا ساتھ دینے سے ایمان بھی چھن سکتا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ہوشیار خبردار اپنے قبر کی فکر کر کے ہمیں ایسا نہ ہو کہ غلط نظریات والوں کے ساتھ چل نکلے اور قبر میں اس رحمت عالم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان سے محروم رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور نیاز مندی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔